बिला ताख़ीर इस मुबारक प्रोग्राम का आगाज़ किया जाता है। हस्ब रिवायत इस अज़ीम प्रोग्राम का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से किया जाएगा। तिलावत कलाम पाक के लिए मैं दावत देता हूँ जामे के शोबे तजवीद के सीनियर मुदर्रिस हज़रत मौलाना कारी अब्दुल क़य्यूम साहब को। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन लिमन कान यर्जुल्लाह वल यawmal आखिर। उस्वतुन हसनतुन लिमन कान यर्जुल्लाह वल यawmal आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन लिमन कान यर्जुल्लाह वल यawmal आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكفى الله
صدق الله